औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज 30 अप्रैल 2021 जुम्मतुल मुबारक है। आज का जो लाइव लेक्चर है ये मज़मून उर्दू है और जमात 9वीं के लिए, और 10वीं जमात के बच्चे भी इसको पढ़ सकते हैं, इससे फ़ायदा उठा सकते हैं क्योंकि ये ग्रामर का पोर्शन है। प्यारे बच्चों, उन्वान जो है हमारा आज टॉपिक जो है वो है ग्रामर जिन्स के लिहाज से इसम की कस्में। कल आपने पढ़ा था तादाद के लिहाज से इसम की कस्में। जैसे कि आपको मालूम है तादाद के लिहाज से इसम की दो कस्में, वाहिद और जमा। वाहिद का मतलब है एक, जमा का मतलब है एक से ज्यादा। और आज जिन्स के लिहाज से इसम की कस्में। प्यारे बच्चों, जहां तक जिन्स का ताल्लुक है, जिसको अंग्रेजी में जेंडर कहते हैं, और देयर आर टू काइंड्स ऑफ जेंडर, मस्कुलाइन एंड फेमिनाइन। इसी तरह से यहाँ भी है मुज़क्कर और मुअन्नस। प्यारे बच्चों, इससे पहले कि मैं आपको मुज़क्कर मुअन्नस समझाऊं, जानदार जो चीजें हैं, जो जानदार इसम है, उनकी तज़कीर व तानीस हकीकी होती है। याद रखना, इसमें एक अहम पॉइंट मैं आपको समझाना चाहता हूँ। जानदार इसमों की तज़कीर व तानीस हकीकी होती है। हकीकत का मतलब है ये रियलिटी होती है, क्योंकि कुदरती तौर पर इनमें नर और मादा के जोड़े होते हैं। जानदार चीजें होती हैं, जैसे मर्द है, औरत है, लड़का है, लड़की है, बैल है, गाय है, मुर्गा है, मुर्गी है, शेर है, शेरनी है। यानी कुदरती तौर पर इनमें नर और मादा के जोड़े होते हैं। अगर ये नहीं होता है तो ये दुनिया खत्म हो जाती है, हमारी जो पॉपुलेशन है वो खत्म हो जाएगी। लिहाजा ये कुदरती तौर पर अल्लाह ताला ने रखा है, एक निज़ाम रखा है, नर और माद का निज़ाम। प्यारे बच्चों, जहां तक मुज़क्कर का ताल्लुक है, पहले हम देखेंगे मुज़क्कर वो इसम है जो सिर्फ नर इसमों के लिए इस्तेमाल किया जाए। ठीक है बच्चों, यानी जहां तक मुज़क्कर का ताल्लुक है, ये वो इसम है जो सिर्फ और सिर्फ नर इसमों के लिए इस्तेमाल किए जाए, बोले जाए। जैसे प्यारे बच्चों, जैसा कि आपको मैंने पहले भी बताया है, ये जो है मुज़क्कर मुअन्नस का ताल्लुक है, ये वाकई कुदरती हकीकी होती है, इसकी तज़कीर तानीस हकीकी होती है। मसलन हम लिखते हैं अब्बा, इसका अपोजिट जो मुअन्नस आएगा वो है अम्मा। बिल्कुल आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। हम लिखेंगे बहनोई, बहन। हम लिखेंगे बाप, माँ। इसी तरह से भाई, बहन, ससुर, सास, शौहर, बीवी, गुलाम, लोंडी। यानी ये जो मुज़क्कर है ये सिर्फ और सिर्फ नर इसमों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद दूसरा है प्यारे बच्चों मुअन्नस इसका अपोजिट है, इसका मुखालिफ है। वो इसम जो नर, जो मादा इसमों के लिए इस्तेमाल किया जाए। प्यारे बच्चों, जहां तक इस जिन्स का ताल्लुक है, मुज़क्कर मुअन्नस का ताल्लुक है, अगर हमें इसकी वाक़फ़ियत नहीं होगी तो हम अपनी ज़ुबान जो है, उर्दू ज़बान या कोई भी ज़बान हो, उसको हम अच्छी तरह से न हम बोल सकते हैं, न हम पढ़ सकते हैं, न हम लिख सकते हैं, न हम सुन सकते हैं। लिहाजा ये एक अहम जुज़ है ग्रामर का, उर्दू ज़ुबान का, जिन्स के लिहाज से इसम की कस्में यानी मुज़क्कर और मुअन्नस। जब हम उर्दू बोलेंगे, पढ़ेंगे, लिखेंगे तो इसका बहुत अहम
رول رہتا ہے, کردار رہتا ہے ان چیزوں میں. تو پیارے بچوں, یہ تھا آج کا جو ٹاپک. جنس کے لحاظ سے اسم کی قسمیں. جنس کے لحاظ سے اسم کی دو قسمیں ہیں, مذکر اور مونس. مذکر وہ اسم ہے جو صرف نر کے لیے استعمال کیا جائے, جو صرف نر اسم کے لیے بولا جائے. جیسے میں نے کہا لڑکا ہے, باپ ہے, والد ہے, اسی طرح سے بھائی ہے, اسی طرح سے چاچا ہے, اسی طرح سے مختلف آپ انسانوں کے نام بھی لے سکتے ہیں, جانداروں کے نام بھی لے سکتے ہیں. اسی طرح سے دوسرا ہے مونس. مونس وہ اسم ہے جو صرف اور صرف مادہ جنس کے لیے استعمال کیا جائے. پیارے بچوں, آج اس کے بعد میں آپ کو ایک ہوم ورک آپ کو رکھوں گا. مجھے امید ہے کہ آپ اپنی کتاب, آپ کے پاس گرامر ہے, وہ نکالیں گے اور اسے دیکھیں گے. نمبر 1 الف ب پ 3. الف سے آپ 10 لکھیں گے, مذکر مونس. ب سے 10, پ سے 10, ہو گئے 30. کل انشاءاللہ, کیوں اگر آپ لکھیں گے خود, الف سے آئیں گے 10 لکھیں گے, بس الف سے آئے گا ابا, الف سے آئے گا, اسی طرح سے ب سے آئے گا, ب سے آئے گا بھائی. مختلف اسم آپ لیں گے اور 10, الف سے 10, ب سے 10, پ سے 10, اس سے آپ کی مشق ہو جائیں گے. تو میں یہاں تھوڑی بہت مشق کروں گا, آپ سنیے. ابا, اماں, ابو, امی, باپ, ماں, بادشاہ, ملکہ, بھائی, بہن, اسی طرح سے بہنوئی, بہن, خاوند, بیوی, خواجہ, خاتون, داماد, بہو, سسر, ساس, شوہر, جورو, صاحب, میم, بیگم, غلام, لونڈی, غلام, کنیز بھی آتی ہے, ماموں, مامنی, مرد, عورت, میاں, بیوی, نواب, بیگم, دوست, سہیلی. اسی طرح سے آپ اپنی کاپی پر یہ مذکر مونس آپ جب اپنے موبائل پر دیکھیں گے, سمجھیں گے, اس پر اس کے بعد آپ اپنا گرامر نکالیے اور یہ 10 لکھیں تاکہ آپ کو پریکٹس ہو جائے. یہ آپ کے لیے ہوم ورک ہے. اس کے ساتھ ساتھ آج بس اتنا ہی. کل ہم انشاءاللہ ہمارا اگلا موضوع ہوگا, یعنی 1 مئی, کل 1 مئی ہے. ہمارا موضوع رہے گا کل متضاد الفاظ. یاد رکھنا, متضاد الفاظ, اپوزٹ ورڈز, یہ ہمارا کل کا موضوع رہے گا. لیکن آج بس اتنا ہی. لیکن ایک ریکویسٹ, ایک نصیحت, ایک گزارش, اپنے آپ کو صرف اور صرف اپنے آپ کو بچاؤ. اس جو بیماری ہے, مشکل بیماری ہے, پرخطر بیماری ہے, اس سے اپنے آپ کو بچاؤ. اس کے بالکل آسان طریقے ہیں. ماسک کا استعمال, سوشل ڈسٹینس, اور گھر میں ہی قرار کرنا چاہیے. پیارے بچوں, یاد رکھو, یہ زندگی بہت قیمتی ہے. اس زندگی کا کوئی قیمت نہیں ہے. لہذا اس کا خیال رکھے گا خود بھی, اور اپنے جو آپ کے پیرنٹ جو ہیں, آپ کے ہمسائے جو ہیں, آپ کے آس پاس جو بچے بیٹھے ہیں, جو ابھی سوئے ہوئے ہیں, ابھی اٹھیں گے, لیکن سب کا خیال رکھنا چاہیے. مجھے امید ہے کہ آپ ان باتوں پر عملی جامہ پہنائیں گے, اور انشاءاللہ ہم ضرور اس بیماری کے ساتھ لڑیں گے, اور انشاءاللہ کامیابی ہماری ہوگی. شکریہ. خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.